अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। ये है जनाब मेरा सेकंड व्लॉग और मुझे उम्मीद है आप लोगों को मेरे व्लॉग्स पसंद आएंगे। जिस भी बहन भाई की नज़र से मेरा व्लॉग गुजरे तो काइंडली मेरे चैनल को सपोर्ट कीजिएगा। जी तो आज हम जो टॉपिक डिस्कस करते हैं वो है नज़र बद। नज़र बद तो लगती है, ये रियलिटी है। कुछ लोग इस बात को मानते हैं और कुछ लोग मानते ही नहीं हैं, लेकिन ये जब लग जाती है और जब हम नुकसान उठा लेते हैं तो भी हमें पता चलता है कि नज़र बद के कितने नुकसान हैं और ये कैसे लगती है। नज़र बद ये हकीकत है और ये हमारी ज़िंदगी पर मनफी असर जो है ना डाल सकती है। इस वीडियो में मैं आपको नज़र बद की 20 निशानियां बताऊंगी जिससे हमें फ़ील होगा, जिससे हमें पता चलेगा कि नज़र बद है या नहीं, और उससे बचने के तरीके भी शेयर करूंगी। तो वीडियो को आखिर तक देखें और अगर आपको मेरा चैनल पसंद आए तो मेरी वीडियोस को ज़रूर सपोर्ट करें। बाज़ औक़ात होता ये है कि हम अपनी चीज़ें मतलब कोई भी हम अच्छी चीज़ लेके आते हैं, घर लेते हैं, कपड़े लेते हैं, जूते लेते हैं, इवन के कुछ भी हम लेते हैं, तो अगर हम किसी से ऐसे बंदे से शेयर कर लेते हैं जिसकी नज़र लगती है तो यकीन माने कि वो नज़र लगा देता है। तो काइंडली पहली बात तो ये कि शो ऑफ़ करना बहुत बुरी बात है। कोई भी चीज़ आप शो ऑफ़ ना करें, जो आपको अल्लाह ने दी हैं वो ढके छुपे अंदाज में इस्तेमाल करें। उसके बाद बाज़ औक़ात बच्चों को, छोटे बच्चों को और बड़े भी बच्चों को नज़र लग जाती है, हमें खुद नज़र लग जाती है। तो उसका आइडिया कैसे होगा, उसकी क्या निशानियाँ होंगी वो पहले डिस्कस करते हैं। बाज़ औक़ात हमें नज़र लगी हुई हो ना तो अचानक शदीद सर दर्द स्टार्ट हो जाता है या जिस्म में दर्द होना स्टार्ट हो जाता है। बाज़ औक़ात नेक की बैक साइड पे भी पेन होना स्टार्ट हो जाता है, आंखें बोझल हो जाती हैं और ऐसे लगता है जैसे शदीद बुखार है। बाज़ औक़ात हार्ट बीट जो है ना बहुत ज़्यादा तेज़ हो जाती है, हमें फ़ील होता है कि हमारा हार्ट बहुत जल्दी तेज़ ज़ोर ज़ोर से धक धक कर रहा है। उसके बाद बाज़ औक़ात क्या होता है कि कारोबार या नौकरी में गैर मुतवक्के मुश्किलात आना स्टार्ट हो जाती हैं और वो मुश्किलात ऐसी होती हैं कि उनका हल हमें कहीं से भी नज़र नहीं आ रहा होता। उसके बाद शादीशुदा ज़िंदगी में बग़ैर किसी वजह के झगड़े होना स्टार्ट हो जाते हैं। अगर हम खुशगवार और ख़ूबसूरत लाइफस्टाइल है हमारा और हम गुजार रहे हैं तो उसमें अचानक से झगड़े होना स्टार्ट हो जाते हैं। उसके बाद किसी खुशी के मौक़े पर अचानक परेशानी का आ जाना, परेशानी आ जाती है, प्रॉब्लम आ जाती है, पर लोग सर पकड़ के बैठ जाते हैं। उसके बाद बच्चों का बिला वजह रोते या डरते रहना, हम ये चीज़ नोटिस ही नहीं करते कि बच्चे बिला वजह बिलखते रोते रहते हैं, छोटे बच्चे, और डरते रहते हैं। ये भी एक नज़र लगने की बहुत बड़ी कॉमन निशानी है। उसके बाद खाने पीने में कमी और बेचैनी महसूस करना, घर में अजीबोगरीब आवाज़ें आना, ज़्यादा बहुत शदीद जो जिन लोगों को नज़र लगती है ना उनको घर में अजीबोगरीब आवाज़ें आना भी स्टार्ट हो जाती हैं। तो उसके बाद अचानक नींद का ख़राब होना या डरावने ख्वाब आना। अक्सर होता क्या है कि हम रात को सुकून से सोए हुए होते हैं, डीपली स्लीप ले रहे होते हैं, लेकिन अचानक से हमें जाग हो जाती है, अचानक से हम जाग के बैठ जाते हैं या कोई ऐसा डरावना ख्वाब आता है कि पूरी रात की नींद डिस्टर्ब हो जाती है। इससे भी ये भी एक अलामत है नज़र लगने की। उसके बाद हर काम में रुकावटें और बंदिशें महसूस करना। उसके बाद दिमागी दबाव और बेवजह उदासी। बाज़ औक़ात होता क्या है कि हम ऐसे ही स्ट्रेस ले लेते हैं, ऐसे ही एंजाइटी का शिकार हो जाते हैं, कोई वजह ही नहीं होती। उसके बाद उदासी ऐसे छा जाती है ना बंदे के ऊपर जब नज़र लगी हुई होती है, हालांकि उसकी कोई रीज़न ही नहीं होती उदास होने की, कोई ऐसी वजह ही नहीं होती, एवं बिला वजह हम उदास होके बैठ जाते हैं। उसके बाद चेहरे की रौनक ख़त्म होना और रंगत का जर्द पड़ जाना, कारोबार में अचानक नुकसान या ग्राहकों की कमी। कोई लोग अगर कारोबार को नज़र लगी है, अगर आपके बिज़नेस को नज़र लगी है ना तो उसमें भी अचानक नुकसान होना स्टार्ट हो जाएगा या कोई मसले पैदा होने स्टार्ट हो जाएंगे। उसके बाद घर में मुसलसल नाचाकी और झगड़े का होना, अचानक गाड़ी या घर के सामान का ख़राब होना, अचानक से कुछ हो जाना, इम्तिहान या इंटरव्यू में बार बार नाकामी, बच्चों का तालीम में दिल ना लगना, शादी या रिश्ते के मामलात में रुकावटें, जिस्म में बेहद थकन और कमज़ोरी महसूस करना, इबादत में भी ईवन के दिल नहीं लगता। बाज़ औक़ात इबादत में भी दिल नहीं लगता और दिल करता है कि पता नहीं क्या हो रहा है, क्यों हो रहा है, कैसे हो रहा है, किसी भी काम में दिल नहीं लगता।
تو یہ ساری جو علامتیں میں نے آپ لوگوں سے شیئر کی ہیں، یہ ساری نظر کے لگنے کی علامتیں ہیں، اور اس سے بچنے کے لیے ہمارے پاس تو بہت بڑا سلوشن ہمارا قرآن پاک ہے، اس کی آیتیں ہیں۔ اور ویسے بھی ہمارے پیارے پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی نظر لگی تھی، تو نظر لگ جاتی تھی بعض اوقات، تو وہ بھی اپنی نظر اتارتے تھے۔ یہ ریئلٹی ہے، اور اس کو اتارنا کیسے ہے ابھی ہم وہ ڈسکس کرتے ہیں۔ نظر بد سے بچیں کیسے؟ اب بات کرتے ہیں یہ کہ نظر بد سے ہم کیسے بچیں۔ تو قرآن پاک اور حدیثوں میں جو ہے نا دعائیں ہیں، آیتیں ہیں، اللہ تعالیٰ نے بہت سارے اس کے سلوشنز کلام پاک میں رکھے ہیں، تو ان کو ہم استعمال کر کے، ان کو ہم مختلف طریقوں سے پڑھ کے اپنے بچوں کے اوپر دم کر کے یا اپنے گھر میں دم کر کے اس چیز سے بچ سکتے ہیں۔ اس کا سب سے بڑا سلوشن جو ہے نا، پہلی بات تو یہ میں نے بھی کہیں پڑھا تھا، اور میرے بچوں کو بھی بہت زیادہ نظر لگتی تھی جب چھوٹے تھے، اور بعض اوقات مجھے خود بھی کبھی کبھی نظر لگ جاتی تھی، تو میں نا میری جو مدر ان لا ہے وہ مجھے بتاتی تھیں کہ سورۃ الفلق اور سورہ فلق اور سورہ ناس، ہر روز آیت الکرسی کا ورد، یہ 3 چیزیں اگر ہم صبح و شام 3 ٹائم پڑھ لینا، اور اپنے بچوں پہ جس چیز پہ ہمیں فیل ہو کہ نظر لگی ہوئی ہے ان کے اوپر دم کر دیں، یہ بہت بڑا سلوشن ہے۔ اس سے ایک تو آپ کی نظر اگر لگی ہوئی ہے تو وہ ہٹ جائے گی، اور اگر آپ کو یہ اندیشہ ہو، یہ ڈر ہو کہ اس چیز کو نظر لگ سکتی ہے، تو آلریڈی اس کے اوپر ہم یہ کر دیں، یہ والا دم کر دیں صبح و شام 3 بار، پہلے درود شریف پڑھ لیں، پھر اس کے بعد یہ تینوں سورہ پڑھ کے آیت الکرسی، سورہ فلق اور سورہ ناس، یہ 3 چیزیں پڑھ کے جو ہے نا اپنے بچوں کے اوپر، گھر کے اوپر، جو بھی چیز ہے آپ کی اس کے اوپر پھونک دیں، تو یقین مانیں کہ ہم نظر بد سے بچ سکتے ہیں۔ اگر کوئی بہت زیادہ تعریف کرے تو فوراً کہیں ماشاءاللہ، تو ماشاءاللہ پڑھنے سے بھی بہت زیادہ اثر پڑتا ہے۔ ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم اپنی چیزیں کسی کے سامنے رکھتے ہوئے خود بھی ماشاءاللہ نہیں پڑھ رہے ہوتے، نہ اپنے بچوں کو دیکھ کے پڑھ رہے ہوتے ہیں۔ کوئی بھی اچھی چیز ہماری لائف میں ہو رہی ہوتی ہے نا، تو پلیز سب سے پہلے ماشاءاللہ پڑھیں، اور دوسروں کو بھی یہ تلقین کریں کہ پلیز آپ بھی ماشاءاللہ پڑھ لیں۔ ماشاءاللہ پڑھنے سے نظر بہت رک جاتی ہے، یعنی کہ اگر لگی ہوئی ہو تو وہ چلی جاتی ہے، اور لگتی ہی نہیں ہے سٹارٹنگ میں اگر ہم ماشاءاللہ پڑھ لیں تو۔ ویسے تو ماشاءاللہ ایک چھوٹا سا ورڈ ہے کلام پاک کا، لیکن اس میں اتنی زیادہ طاقت ہے کہ آپ کی سوچ ہے۔ اتنے بڑے نقصان سے یہ چھوٹا سا لفظ، یہ چھوٹا سا ورد ہمیں بچا سکتا ہے۔ ماشاءاللہ پڑھ لینے سے چیزیں بہت زیادہ نظر بد سے بچ جاتی ہیں، اور زندگی میں مطلب کسی بھی چیز میں اگر آپ کو لگے کہ نظر لگ سکتی ہے تو اس میں بھی سکون رہتا ہے اور نظر نہیں لگتی۔ اس کے بعد گھر میں صاف ستھرا ماحول رکھیں اور نماز کا اہتمام ضرور کریں۔ بعض اوقات ہوتا کیا ہے، کبھی ہم لوگ نماز پڑھتے ہیں، کبھی ہم لوگ نہیں پڑھتے، تو نماز ہماری زندگی کا حصہ بنا لینی چاہیے۔ جو لوگ نماز پڑھتے ہیں، جس گھر میں کلام پاک ڈیلی پڑھا جاتا ہے، اور جس گھر میں سورج پڑھی جاتی ہیں نا، یقین مانے وہاں نظر بد کبھی آتی ہی نہیں ہے۔ اس کے بعد صدقہ و خیرات کریں۔ صدقہ خیرات ہمارے اوپر بلاؤں کو ٹال دیتا ہے۔ بعض اوقات ہم بہت بڑی بلاؤں سے تھوڑا سا صدقہ دے کے، چھوٹی سی خیرات کر کے بھی بچ سکتے ہیں۔ نظر بد کے اثرات محسوس ہوں تو کالا دھاگا، سورہ یاسین کا دم کیا ہوا پانی، ان دونوں چیزوں کو جو ہے نا، کالے دھاگے کو کہیں بھی آپ باندھ دیں، اور سورہ یاسین پڑھ کے پانی کے اوپر دم کر کے اس کو بھی، اگر بچوں کو فیل ہو رہا ہے کہ نظر لگی ہوئی ہے، یا بڑوں کو بھی، تو ان کو اگر ہم پلائیں نا تو ان کی نظر ختم ہو جاتی ہے۔ جی تو نظر بد کا اثر حقیقت ہے، مگر اللہ کی دی ہوئی دعائیں اور اذکار ہماری سب سے بڑی حفاظت ہیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کریں، اور میں آخر پہ پھر کہہ رہی ہوں کہ میرے چینل کو ضرور سپورٹ کریں۔ ملتے ہیں کل والے ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ اپنا خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔